Tuesday morning from Saskatchewan. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब. अस्सलाम वालेकुम जी. आपने सस्कैचुअन भेजी थी, मैं तो एडमिंटन से बोल रहा था. डॉक्टर साहब आप तो मुझे लगता है दुनिया की सैरें करते फिर रहे हैं. वेरी गुड टू सी यू, वेरी गुड टू सी यू, एंड आई ऑलवेज मिस यू. मेरे बहुत सारे प्रोग्राम्स में आपने जितना मेरा साथ दिया, आई हैव नो वर्ड्स. मैं कैसे कहूँ डॉक्टर साहब, ये जो बजट है इसके हवाले से मैं आज आपसे क्विकली पूछना चाहती हूँ. जो हमारे स्टेट बैंक ऑफ के जो गवर्नर हैं, ज़ाहिर है उनकी वर्ड्स मीन अ लॉट. ही रियलाइजेज दिस इज़ अ डिफ़िकल्ट टाइम. उन्होंने कहा कि जो आपने इन्वेस्टमेंट्स का जिक्र किया है, बिजनेसेस का जिक्र किया है, और अगर आप फॉरेन इन्वेस्टर्स को कनाडा लेके आना चाहते हैं तो ये जो हिकअप्स हैं, ये जो दरमियान की रुकावटें हैं, इनको सिंपल से सिंपल करने की कोशिश करें. एक इस चीज़ से मैं हूँ. एक बहुत से लोग कहते हैं कि जब इलेक्शन हुआ था और लिबरल्स जब आए थे तो उन्होंने कहा था कि हम जॉब्स प्रोवाइड करेंगे, मगर अब वो सरकारी मुलाजमतों में जो बचत के मंसूबे के तहत वफाकी अमले को 40,000 तक कम करने के, दिस इज़ ऑल्सो वन ऑफ द कंसर्न. क्या फरमाएंगे इसके बारे में? जी बिल्कुल. ये असल में जो समझने की जरूरत है वो ये नहीं है कि 40,000 नौकरियां जो हैं वो इटरेशन से या रिटायरमेंट से कम होंगी या ले ऑफ्स होंगे. वो ये देखना है कि ऑटोवा में जो पिछले 10 वर्षों में एम्प्लॉयमेंट बढ़ी है वो बहुत ज्यादा थी. यानी प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो के अंडर कनाडा में जो सरकारी ऑटोवा की जो सरकारी फोर्स थी उसमें काफी इजाफा हुआ. और जहां तक मुझे याद पड़ता है, मैं अपनी मेमोरी पे रिलाई कर रहा हूँ उस पर, कि जो सरकारी मुलाजमीन की शरह ग्रोथ थी, यानी उनकी, वो प्राइवेट सेक्टर से ज्यादा थी. जिसके माना यह है कि लोगों को सरकारी नौकरियां ज्यादा मिल रही थी और प्राइवेट सेक्टर में नौकरियां जो थी वो इतनी तेजी से नहीं बढ़ रही थी. तो मेरा जो गुमान है वो ये है कि जो कार्नी साहब की गवर्नमेंट है, प्राइम मिनिस्टर कार्नी की, वो चाहती होगी कि वो जो एक्सपेंशन हुई थी ट्रूडो साहब के दौर में, अब उसका कुछ तदारुक किया जाए, उसको कंटेन किया जाए. और ऐसा भी होता है कि जब सरकारी नौकरियां बहुत बढ़ जाएं तो जो प्रोडक्टिविटी है इकोनॉमी की वो इतनी ज्यादा नहीं बढ़ती. उसकी वजह यह है कि बासावकात सिर्फ सरकारी नौकरियां ही बढ़ रही होती हैं और जो प्राइवेट सेक्टर की ग्रोथ है वो कम हो रही होती है. तो उसको रिवर्स करने के लिए गालिबन ये चाह रहे हैं. और इकोनॉमिक्स का भी यही तरीका है कि जो जॉब ग्रोथ है वो प्राइवेट सेक्टर में होनी चाहिए ताकि लोग जो है वहां ग्रो करें और इकोनॉमी तेजी से बढ़े, ना कि ये कि सरकारी सबको नौकरियां देती रहे. बहुत शुक्रिया. मैं डॉक्टर मूसा हैदर साहब से बात कर रही हूँ. ही डज हैव अ वेरी स्ट्रॉन्ग प्रोफाइल. डॉक्टर मूसा हैदर प्रोफेसर हैं डेटा साइंस एंड रियल स्टेट की. डॉक्टर हैदर जो हैं ये प्रोफेसर ऑफ इंजीनियरिंग मैकगिल यूनिवर्सिटी के साथ हैं, डायरेक्टर ऑफ रीजनॉमिक्स. मुझे तो ये भी नहीं पता रीजन के लिहाज से रीजनॉमिक्स होगी. बहरहाल I swear to God, I'm a blessed person to have Dr. Heather with me. Author है रियल स्टेट के लिहाज से. एक जो खूबसूरत चीज़ कवर करना चाहती हूँ, रिसर्च में ये करते हैं जिसमें बिजनेस एनालिटिक्स पे, साइंस डेटा के ऊपर, हाउसिंग मार्केटिंग डायनामिक्स पे, ट्रांसपोर्ट पे. सो दिस इज़ नॉट दैट ही इज saying something from out of the blue. The man has all the statistics in front of him. डॉक्टर साहब, आपकी अगर मैं इसी स्ट्रेंथ को देखूं कि डेटा साइंस है, हाउसिंग मार्केट, डायनामिक्स, ट्रांसपोर्ट, इंफ्रास्ट्रक्चर, इस गवर्नमेंट ने इंफ्रास्ट्रक्चर पे बहुत सारा एलोकेशन किया. एंड ऑफ कोर्स इन दिस पॉइंट ऑफ टाइम व्हेन वी आर इन लिटिल टफ टाइम विद अमेरिका, इट्स गुड टू स्पेंड एलोकेट सो मच मनी फॉर द डिफेंस एज वेल. तो आप एज अ होल, बहुत से लोग जब ये कह रहे हैं और अपोजिशन ने जब कहा कि हम इसको एक्सेप्ट नहीं करते बजट को, और मार्क कार्नी साहब ने पहले से ही आइस ब्रेक कर दी थी, उन्होंने कहा नहीं होंगे कि तो वी विल गो बैक इनटू द इलेक्शन, जिसके लिए नए इलेक्शन के लिए कनाडा मुतहम्मिल नहीं है. तो आप बजट को भी कर लें, और इज़ इट रियली गुड और इज़ इट द अपोजिशन फॉर द सेक ऑफ अपोजिशन? जी बिल्कुल. आई डोंट थिंक कि ये ऑपोजिशन इतना लड़ेगी इस बजट पर. उसकी वजह ये है कि वो खुद भी कोई इतने फर्म ग्राउंड्स पर नहीं है. पहली चीज देखते हैं कि ये बजट अच्छा है या बुरा है. ये बजट एवरेज है, ना ही इसमें कोई बड़ी बात है, ना ही कोई इसमें छोटी बात है. ये एवरेज बजट है. और एवरेज से मुराद ये है कि ये बजट जो है ये
اس میں انفراسٹرکچر اسپینڈنگ ہے تھوڑی سی, اس میں ڈیفینس کی اسپینڈنگ بڑھا رہے ہیں, لیکن اس میں کوئی ایسی ٹرانسفارمیٹیو کام نہیں ہو رہا کہ آپ کہیں گے کینیڈا جو ہے وہ کل امریکہ کی ایکسپورٹ کی غلامی سے آزاد ہو کر ایک انٹرنیشنل ایکسپورٹر بن جائے گا. ایسی کوئی شے نظر نہیں آ رہی. لیکن اس میں کوئی برائی بھی نظر نہیں آ رہی کہ اس بجٹ میں کوئی ایسی چیزیں کو آپ کہیں کہ جناب یہ خواہ مخواہ سرکاری اداروں کو پھیلا رہے ہیں یا ویسٹ کر رہے ہیں, ایسا بھی کچھ نہیں ہے. اب آ جاتے ہیں اپوزیشن کی طرف. اپوزیشن چاہے کمزور ہو یا مضبوط ہو, اس کو لازماً اس بجٹ میں فالٹ نکالنے ہیں, ان کو اس میں جو ہے اس کی کمیاں کو انہوں نے لوگوں کے سامنے لانا ہے. لیکن کیا وہ اس حد تک لے جائیں گے کہ یہ بجٹ بل فیل ہو جائے اور ہم الیکشن میں جائیں؟ میرا نہیں خیال ایسا ہوگا. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ این ڈی پی جو ہے وہ ابھی تک پریشانی کا شکار ہے کہ یہ کہاں وہ 40-50 لوگ ہوتے تھے پارلیمنٹ میں, کہاں 8-9 لوگ رہ گئے, اور ابھی ان کو لیڈرشپ کی بھی جو چینج آئی ہے تو وہ ریڈی نہیں ہے. کیبیک جو ہے وہ ایک ابھی تک جو ہے وہ اسٹیبلٹی کے ایریا میں نہیں آیا کہ کیبیک کی جو پارٹیز ہیں وہ کہہ سکیں کہ ہم جناب ناؤ وی کین نیگوشیٹ اے بیٹر ڈیل فرام دی ریسٹ آف کینیڈا, تو وہ بھی اوائڈ کریں گے. پیچھے رہ جاتے ہیں پروگریسو کنزرویٹوز, اور جو کیا کہتے ہیں ان کی جو اسٹرینتھ ہے وہ بھی اتنی زیادہ نہیں ہے. جو پیئر پولیویئر ہیں آٹوا میں اپنی نوکری اپنی ہارے ہوئے ہیں سیٹ پہ جا کے, وہ ایڈمنٹن سے جیتے, اور ابھی تک ان کے جو گراسپ ہے پارٹی پر وہ اتنی مضبوط نہیں ہے کہ وہ نئے الیکشن میں ان کو لے جا سکیں. میرا جو ذاتی خیال یہ ہے کہ 2-3 لوگ اور ٹوٹیں گے, یا این ڈی پی جو ہے ان کے ساتھ مل جائے گی صرف اس الیکشن کے اس بجٹ کے بل کے لیے, یا این ڈی پی سے 2-3 لوگ اور کنزرویٹوز کے 2-3 لوگ ووٹ ڈالنے نہیں آئیں گے. تو اگر لوگ فلور کراس نہ بھی کریں, ان کو 2-3 لوگوں کی کمی ہے, تو اگر 3-4 لوگ ووٹ ڈالنے نہ بھی آئیں تو یہ بل پاس ہو جاتا ہے. تو الیکشن میں تو ہم نہیں جا رہے, یہ تو مجھے پورا یقین ہو گیا, لیکن یہ بھی ایسا نہیں ہے کہ یہ اس بجٹ کی وجہ سے الیکشن میں جائیں گے, کیونکہ کوئی بھی اس وقت الیکشن کا محتمل نہیں ہو سکتا. یاد رکھیے کہ پیئر پولیویئر پچھلے سال نومبر-دسمبر میں شور ونر تھے کہ وہ کینیڈا کے پرائم منسٹر بنیں گے, اور فروری-مارچ تک وہ ساری کہانی بدل گئی. تو اس وقت وہ بھی اتنی کانفیڈنس نہیں رکھتے جس طرح کہ پچھلے سال تھا ان کو کہ میں تو یہ ہر کام کرنے کے لیے تیار ہوں, کر سکتا ہوں. تو ہر شخص محتاط ہے, اور اس احتیاط کی فائدہ شاید کینیڈا کو زیادہ ہو کہ یہ ان کا لیک آف کانفیڈنس ہے اگلے الیکشنز کے بارے میں. اس سے ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ پش نہ کریں اور کینیڈا تھوڑا سٹیبل رہے 1-2 برسوں کے لیے, کیونکہ ہمیں سٹیبلٹی کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے بہت اچھے طریقے سے کور کیا, مگر میرا ایک سوال اور ہے. بیک ہوم میں فلور کراسنگ ہم نے بڑی سنی تھی, آج بڑی لے دے ہو رہی ہے. یہ جو اناپولس کے جو ممبر پارلیمنٹ ہیں جس سے, اور میرا خیال ہے یہ بنیادی طور پر بہت سارے ممبر پارلیمنٹس جو ہیں ان کی ذاتی طور پہ کہ پیئر پولیو صاحب جو ہیں ان کو دوبارہ اپوزیشن لیڈر بنانے کے بعد ہی ول اسٹے ایز اے پارٹی لیڈر. میرا خیال ہے لوگوں سے یہ ڈائجسٹ نہیں ہو رہا. پیپل ڈز ہیو دیئر اون گریونسز ود ہم. And one thing and second thing is he wanted to support Canada in this period of time, اور انہوں نے فلور کراس کیا, اور انہوں نے کل یہ لفظ کہا کہ there are few more people and they will share their stories, they are also planning to move. And I think conservative کی جو internal rift ہے نا, that has brought them to this place. یوں لگتا ہے, دیکھیے مجھے لگ رہا ہے کہ جو کنزرویٹو پارٹی ہے اس کے جو لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان کی لیڈرشپ ایک محتاط اور کنزرویٹو کانورسیشنل سٹائل کو اپنائے, کہ ان کی گفتگو جو ہے وہ محتاط ہو. اور پیئر پولیویئر کی جو ریسنٹ بیانات ہیں آر سی ایم پی کے بارے میں, اور ان کا کہ ڈال دو جیل میں سب کو, کرپشن ہو رہی ہے, وہ ریزونیٹ نہیں کر رہے. نہ تو ان کی پارٹی کی جو کچھ لوگ ہیں ان جنرل جو باقی ووٹنگ پبلک ہے, تو اس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ وہ تھوڑا بیک سٹیپ پہ آئے ہیں. لیکن یہ فلور کراس, آپ کو یاد ہوگا پاکستان میں جو لوگ فلور کراس وہ تو کامن تھا, یہ واجد خان کے بعد میں نے لوٹا کہا کرتے تھے, مگر واجد خان صاحب کے بعد میں نے پہلی دفعہ سنا. آپ کو یاد ہوگا واجد خان صاحب نے بھی فلور کراس کیا تھا, بٹ یو نو دیٹ پرووڈ ایز ہز فال.
from the وہ politics. آپ کو یاد ہوگا پروین شاکر مرحوما کا ایک بڑا خوبصورت شعر تھا کہ وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا. تو یہی بات لبرلز کو اچھی ہے لوٹا میرے لوٹا ارجائے کی. مل گیا ہے. وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے نووا اسکوشیا سے ان کو لوٹا آ گیا ہے دستیاب. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ہم بعض اوقات انسان کو اپنے گناہوں کا نہیں پتہ ہوتا. زوران ممدانی کی ون اور آج ڈونلڈ ٹرمپ نے جو باقاعدہ یہ لفظ کہا ہے کہ یو نو آئی ایم ریڈی ٹو سپورٹ ہم بٹ ہی ہیز ٹو رسپیکٹ واشنگٹن. زوران ممدانی نے جو وعدے کیے ہیں ہمیں لگتا ہے کہ وہ بعض چیزیں نہیں پوری ہونے کی, یا بہت سے لوگ جو ناقد ہیں وہ یہ کہتے ہیں یہ پوری نہیں ہوں گی, مگر زوران ممدانی نے ہمارے کیوبیک کا پروگرام ایک بڑا اس کو اپریشیٹ کیا. میں آپ کے ساتھ وہ ہائی لائٹ شیئر کر لیتی ہوں. یہ کیوبیک کا یونیورسل چائلڈ کیئر 5 سے 6 ارب ڈالر کا کیوبیک چائلڈ کیئر کا پروگرام ہے. جب اس کو کیوبیک میں نافذ کیا گیا تو 10 گنا اس نے منافع دیا تھا. بہت سی سنگل مدرز, کم عمر بچوں کی مائیں ورک فورس میں شامل ہوئی تھیں. یہ پروگرام 1997 میں شروع ہوا. کم لاگت تعلیمی چائلڈ کیئر فراہم کرتا ہے. آج کل تقریباً روزانہ $9 میں جو ابتدائی $5 تھا, اسے 10,000 خواتین کی دوبارہ ورک فورس میں شمولیت دینے کا کریڈٹ ملتا ہے. ممدانی نے یہ اس کو اپریشیٹ کیا ہے اینڈ وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ واٹ ایور پرومسز آئی میڈ دوز آر اچیویبل, کنسیویبل, اچیویبل. جی بالکل. اچھا, پہلی بات تو یہ کہ جو کیوبیک کا چائلڈ افورڈیبل چائلڈ کیئر پروگرام یہ بڑا ریولوشنری ہے اور بڑا ضروری ہے. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ بہت سی خواتین کے جو منیمم ویج ورکر ہیں یا نیئر منیمم ویج ہیں, تو وہ جب ان کی ٹیک ہوم پے لیتی ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ جو ٹیک ہوم پے ہے اس کا تو بیشتر حصہ یا تو رینٹ میں چلا گیا یا ڈے کیئر میں چلا گیا. تو وہ ان کی لیبر فورس پارٹیسپیشن کم ہو جاتی ہے. دیکھیں اگر آپ کو 2,000 کی آمدن ہو رہی ہے اور 1,500 ڈے کیئر میں چلا جائے تو 500 کے لیے تو آپ اتنی خرچ نہیں کریں گے. تو اس کا نقصان یہ ہوتا ہے پوری اکانومی, کیونکہ وہ خواتین کے جو پروڈکٹیولی انوالو ہوں لیبر فورس میں وہ نہیں ہوتی, کیونکہ ان کو اس کا کوئی انسینٹیو نظر نہیں آ رہا ہوتا. تو وہ جو افورڈیبل ڈے کیئر ہے کیوبیک کا, وہ پرووائڈ کرتا ہے یہ اپرچونٹی کہ خواتین جا سکیں لیبر فورس میں دوبارہ انٹیگریٹ ہوں, خاص طور پہ وہ خواتین کہ جن کے بچے جو ہیں چھوٹے ہیں. تو ان کو ری انٹیگریشن آف لیبر فورس میں اس کا بہت, یعنی وہ $5 بلین کا جو ہے وہ خرچہ آپ ایک طرف رکھیں, اور جو ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز کا جو لیبر فورس انٹیگریشن کا فائدہ ہوتا ہے اس کو دوسری طرف دیکھیں. تو بڑا کمال کا سٹیپ ہے. اور مجھے خواہش ہوگی میری کہ ویسے لبرلز نے کوشش کی تھی ٹروڈو کے اندر کہ وہ کیوبیک والے پروگرام کو آگے بھی لے جائیں, لیکن پروونسز اس کو اڈاپٹ کر سکے, اسپیشلی جو بڑے پروونسز ہیں, برٹش کولمبیا ہے, اونٹیریو ہے. اس سے جو ہے وہ لیبر فورس کی انہینسمنٹ ہوگی اور خواتین کو کام کرنے کے زیادہ مواقع ملیں گے. یہ ان کی انٹیگریشن لیبر فورس میں بڑا ضروری ہے. اب جو رہا ممدانی صاحب کا, انہوں نے بہت سے وعدے کیے ہیں, لیکن دیکھیے 2 چیزیں ہیں. پہلی چیز تو یہ کہ آپ کہیں کہ یہ وعدے جو کیے ہیں مشکل سے پورے ہوں گے. این ممکن ہے کہ مشکل سے ہی پورے ہوں, کیونکہ جو 3 چیزیں انہوں نے کہی تھیں, ٹیکسیشن کا کہا تھا, وہ ٹیکسیشن وہ نہیں لگا سکتے, وہ گورنر کا کام ہوتا ہے. انہوں نے کہا تھا فری پبلک ٹرانزٹ کا, وہ جو نیو یارک ٹرانزٹ اتھارٹی ہے وہ بھی میئر کے انڈر نہیں ہے, وہ اسٹیٹ کے انڈر ہے. اور تیسری شاید جو تھی ان کی وہ کوئی اور تھی جس میں انہوں نے کہا تھا فری ہاؤسنگ کا یا رینٹ فریزز کا, وہ بھی اسٹیٹ گورنر کے اندر آتا ہے. لیکن دیکھیے ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ کر سکیں یا نہ کر سکیں, دوسری شاید یہ ہوتی ہے کہ کیا آپ میں حوصلہ ہے اس ساری بات کو کرنے کا, کہ آپ کے اندر حوصلہ ہے کہ آپ بڑے وعدے کر سکے اور لوگوں کو امید دلا سکے. تو پہلا کام تو انہوں نے کر دیا, انہوں نے امید دلا دی. اب یہ ان کی صلاحیت پر ہے کہ وہ کس طریقے سے جو ہے اسٹیٹ کے گورنر کو, جو کہ اگلے سال اسٹیٹ گورنر جو ہے ان کی نیو یارک کی, ان کا بھی الیکشن ہونا ہے, تو ان کو بھی یہ محتاط رہ کے کرنا ہے کہ اگر وہ ٹیکسز لگا دیں بلینئرز پہ, بس ٹرانزٹ کو فری کر دیں جس طرح کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں, فری اور سبسڈائز ڈے کیئر لے آئیں اور رینٹ فریز کر دیں, تو این ممکن ہے کہ ان کو بھی بیک لیش فیس کرنا پڑے اسٹیٹ گورنر کو. اب کمال یہ ہوگا ممدانی کا, زہران ممدانی کا, کہ وہ اپنے وعدوں کو یعنی جو پرومسز کو اسٹریٹجی میں بدلیں. اور یہ جو سفر ہوتا ہے نا پرومسز کا, الیکٹورل پرومسز اسٹریٹجی تک کا, یہی سفر ہوتا ہے ایک چھوٹے سیاستدان اور بڑے سیاستدان میں. ایک اسٹیٹسمین اور سیاستدان کا جو فرق ہے نا, وہ یہی ہوتا ہے کہ جو اسٹیٹسمین ہے وہ اپنے وعدوں کو اسٹریٹجی میں تبدیل کر کے امپلیمنٹ کر لیتا ہے. اور یہی چیز کا فقدان آپ کو پاکستان میں ملے گا کہ ہر سیاسی پارٹی جو ہے وہ وعدوں میں بہت اعلیٰ ہے لیکن اسٹریٹجی میں بالکل زیرو ہے, کبھی بھی کچھ نہیں امپلیمنٹ کر پاتے.
आपने बहुत अच्छे तरीके से डॉक्टर साहब कवर किया, मगर मैं इतना ज़रूर कहूँगी, यस गवर्नर जो हैं उनकी मज़े की बात यह है, एवरीबडी डेमोक्रेटिक्स के लिए ये बहुत बड़ा शौक है कि एवरीबडी वन, हत्ता कि एक जो उनका अटॉर्नी के लिए जीता है तो उस पर तो एलिगेशन भी थे कि उसने बड़े सख्त बयान दिए, वो भी जीत गया। मगर गवर्नर ने डेफिनेटली ममदानी के साथ है, मगर टैक्सेस के हवाले से शी डजंट वांट के, उन्होंने कहा था ना कि टैक्स बढ़ा दिया जाए अमीरों के ऊपर, तो शी डजंट वांट कि वो टैक्स बढ़ाया जाए बिकॉज दैट कैन बी अ बैकलैश ऑन ऑल। मगर यहाँ पे एक प्लस न्यूज़ ये है कि देयर आर वेरी मैनी जो बड़ा बिजनेसमैन है, बड़ा टैक्स पेयर है, दे आर रेडी टू सपोर्ट। अब मेरा ख्याल है लॉबिंग कैन टेक हिम टूवर्ड्स हिज स्ट्रैटेजी, ही डज हैव स्ट्रैटेजी। बहुत से लोग ये समझते हैं कि उमरा जो हैं वो टैक्स नहीं देना चाहते। एक तबका है उमरा का जो नहीं देना चाहता जरूर से ज्यादा, वो अपने उनकी जो है वो आमदन बढ़ती है तो अखराजात भी बढ़ जाते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा तबका है ऐसा भी कि जो अपने शहर को अच्छा देखना चाहते हैं, वो ये वही न्यूयॉर्कर्स हैं जो मिलियनियर्स हैं, बिलियनियर्स हैं, और इस बात से खाइफ हैं कि पिछले 50 सालों में उनका शहर जो है वो तरक्की नहीं कर पा रहा। अगर आप देखो तो फ्लड्स आते हैं तो पूरा सबवे सिस्टम डूब जाता है। अगर आप न्यूयॉर्क की सड़कों पे चले तो एक ताफुन है हर जगह, डाउनटाउन में वो जाता नहीं है शहर से बाहर, क्योंकि वो सफाइयां सही तरीके से नहीं हो। तो ये शहर जो है उसको बेहतर देखने वाले के जो ख्वाब रखने वाले लोग हैं वो काफी इन्फ्लुएंशियल हैं। ये खाम ख्याली होगी लोगों की कि तमाम उमरा नहीं चाहते टैक्स देना, क्योंकि खास उसके बाद एक अच्छी खासी रिसर्च है, गालिबन 2 प्रोफेसर के जिनके नाम नहीं याद आ रहे, वो बताते हैं कि खास मिकदार के बाद आपकी आमदन अगर बढ़ी है तो उससे खुशी में इजाफा नहीं होता, उसको फिर बांटना शुरू कर देते हैं। यही वजह है कि बिल गेट्स जो है वो टेंस ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स बांट रहे हैं। यही वजह है कि और लोग जो हैं वो अपने पैसे बांट देते हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह है कि ये फिर एक लेवल के बाद आपकी जरूरत नहीं रहती पैसा। और बहुत से वो ऐसे हंड्रेड्स ऑफ, कई हजार ऐसे मिलियनियर्स बिलियनियर्स हैं न्यूयॉर्क सिटी में कि जो चाहेंगे कि वो शहर जो है बेहतर हो, और वो जो 2% का डिफरेंस है वो 2% टैक्स बढ़ाना चाहते हैं, जो कि काफी बड़ा जंप है। मगर आप कहें ना कि 2% से क्या फर्क पड़ता है, वो हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स का फर्क पड़ता है बिलियनियर्स को। लेकिन वही पैसा अगर आपके शहर में खर्च हो रहा हो तो आप ही का शहर बेहतर होगा। ये थोड़ी है कि आपसे पैसे लेके कहीं वो विस्कॉन्सिन में खर्च कर देंगे, वो इसी शहर में खर्च करेंगे। लिहाजा मुझे लगता है कि वो इसमें तो शायद वो कन्विंस कर लें, लेकिन जिस तरीके से लोगों को लाकर एक टेबल पे बिठाना और उनको अपनी फिक्र पर कायल करना, यही स्ट्रेटेजी है। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। चलिए डॉक्टर साहब, लाइटर मूड में आपका दिन अच्छा गुजरे। आपने आज की वो खबर भी सुन ली होगी कि इंडिया की एक अदाकारा राखी सावंत है, वो कहती है डोनाल्ड ट्रंप मेरे अब्बू हैं। डू यू नो दैट? अच्छा डॉक्टर साहब, अगर आपने ये खबर नहीं देखी तो कुछ नहीं देखा। नहीं मैंने देखी नहीं, लेकिन मुझे ज्यादा मजा उस वक्त आता है जब कहते हैं मेरी अम्मी है। बेशुमार वायरल वीडियोस हैं। वो कहती हैं डोनाल्ड ट्रंप उनके हकीकी वालिद हैं, उनकी रगों में अमेरिकी सदर का खून दौड़ रहा है, मेरा जिस्म डोनाल्ड ट्रंप के जैसा है, मेरे बाल डोनाल्ड ट्रंप के जैसे हैं, और डोनाल्ड ट्रंप मेरे लिए बहुत बड़ा महल बना रहे हैं, और अब मैं अमेरिका के लोगों को वीज़े लगवा कर भी दे सका करूँगी। और उनकी वालदा की ने एक पर्ची लॉकर में छोड़ी थी जेवरात के साथ, और जिसमें लिखा गया था, बेटी तुम हमेशा बाप का पूछती हो, डोनाल्ड ट्रंप तुम्हारा हकीकी बाप है। अल्लाह खैर करे, मैं इसमें क्या कर सकता। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर मुर्तज़ा हैदर, थैंक्स अ लॉट, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। आई नो यू आर बिजी। ये बड़ी खूबसूरत जगह पे बैठे हुए, डू यू हैव क्या समंदर है पीछे? क्या खूबसूरत जगह है। वेयर आर यू सिटिंग डॉक्टर साहब? ये स्क्रीन लगाई हुई है पीछे। आप यूनिवर्सिटी में? डॉक्टर साहब इज इन सस्कैचुअन यूनिवर्सिटी एट द मोमेंट। डॉक्टर साहब इज, अरे साहब यूनिवर्सिटी ऑफ अल्बर्टा एडमिंटन में हूँ, मेरा शहर ना बदलिए। यूनिवर्सिटी ऑफ अल्बर्टा एडमिंटन में है। ऑनेस्ट टू गॉड वी मस्ट टेक अ प्राइड ऑफ आवर पर्सन डॉक्टर मुर्तज़ा हैदर। अल्लाह मियां जिंदगी दे, प्रॉस्पेरिटी। माजिद भाई को सलाम कीजिएगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। आई विल। अल्लाह हाफिज डॉक्टर मुर्तज़ा।